अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। आज मैं आपके साथ चिकन मोमोज़ की रेसिपी लेकर आई हूँ। बहुत ही इंटरेस्टिंग रेसिपी होने वाली है। इसमें मैं आपको बताऊँगी कि चिकन को किस तरह से आप सॉफ्ट और जूसी बना सकते हैं, और स्पेशली हमें जो पतली कवरिंग वाला मोमोज़ पसंद है ना, वो आप पतली कवरिंग कैसे बना सकते हैं। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। 1 कप हमने मैदे का ले लेना है, और पिंच 1 आप नमक का डाल लीजिए, या फिर आप अपने जायके के हिसाब से नमक ऐड कर लीजिए। उसके बाद आपने 1 चम्मच तेल का डालना है। यहाँ पर हमने तिल का तेल इस्तेमाल किया है। आपके पास जो भी तेल अवेलेबल हो, आप वो इस्तेमाल कर सकते हैं। चम्मच की मदद से एक बार इसको मिक्स कीजिए, और फिर आपने ज़रूरत के हिसाब से पानी ऐड कर लेना है। यानी कि आपकी डो बहुत ज़्यादा नरम नहीं पड़नी चाहिए, बल्कि थोड़ा डो को सख्त रखिए, क्योंकि जब हमने आटा गूँथने के बाद डो को 30 मिनट के लिए अलग साइड पे रख देना है, तो आटा ऑलरेडी थोड़ा टाइम रखने की वजह से सॉफ्ट पड़ जाता है। तो जैसे ही आटा बस हमारा इस तरह से कवर हुआ, हमने इसको अपनी शेल्फ पे रख लिया है, और हाथों की मदद से इस तरह से आपने 5 से 8 मिनट तक के लिए मसलसल आपने इस तरह से डो को करना है, और अच्छे से आटा गूंद लेना है। तो ये देखिए, बस आटा हमारा बहुत ज़बरदस्त परफेक्टली तैयार हो चुका है। बस इस तरह से एक गोल सा बाउल बना लिया, और इसको हम एक बाउल में डालेंगे, और एक कपड़े की मदद से कवर करके 30 मिनट के लिए हमने इसको साइड पे रख देना है। अगर रेसिपी पसंद आई तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल पर न्यू है तो सब्सक्राइब कर लें। इसी तरह की अच्छी-अच्छी रेसिपीज़ आपको देखने को मिलेंगी। तो जैसे ही हमने आटा साइड पे रखा 30 मिनट के लिए, तब तक हम फिलिंग तैयार कर लेते हैं, जिसके लिए हमने 250 ग्राम चिकन लिया है, और चिकन को इस तरह से आपने नाइफ़ की मदद से कीमा कर लेना है। और आप कोशिश करें कि मिक्सर में नहीं करें, इसी तरह से करें, इस तरह से ज़्यादा अच्छे से चिकन तैयार होता है। और 1 अदद छोटे साइज़ का प्याज लिया, उसको भी हमने चिकन के साथ इस तरह से चॉप कर लिया है। और बस अभी चिकन और प्याज को एक बाउल में डालेंगे, और स्पाइसेस ऐड करेंगे। बहुत ही ज़्यादा मज़े के बनते हैं, आप इन्हें ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और स्पेशली जो इसका सॉस होता है, वो तो चार चाँद लगा देता है मोमोज़ को। तो बस हमने यहाँ पर 1 चम्मच लहसुन अदरक का पेस्ट डाला है, 2 चम्मच आपने ग्रीन अनियन डाल लेना है, और यहाँ पर थोड़ी-सी वेजिटेबल्स हमने डाली हैं, ये बिल्कुल ऑप्शनल है, आप स्किप भी कर सकते हैं। 1 टीस्पून काली मिर्च का और हाफ़ टीस्पून नमक डाला है, आप हस्बे ज़ायक़ा भी डाल सकते हैं। तो यहाँ पर चिकन स्टॉक का एक पीस लिया, जिसका हाफ़ हमने यहाँ पर डाला है। इससे चिकन हमारा बहुत ही ज़्यादा जूसी और फ्लेवरफुल बनेगा, तो आप इसे मस्ट डालिएगा। तो बस जी, इस तरह से हमने एक बार मिक्स किया सारी चीज़ों को, और 1 टीस्पून सोया सॉस का और 1 टीस्पून ही हमने तिल का तेल डाला है। और बस अभी हमने इसको एक दफ़ा चम्मच की मदद से मिक्स कर लेना है। उसके बाद हम यहाँ पर कॉटेज चीज़ डालेंगे, ये बिल्कुल ऑप्शनल है, आप स्किप भी कर सकते हैं। और 1 चम्मच हमने कॉर्नफ्लोर का डाला है, आप यहाँ पर मैदा भी डाल सकते हैं अगर आपके पास कॉर्नफ्लोर अवेलेबल ना हो तो। तो बस इस तरह से आपने अच्छे से इसको मिक्स कर लेना है, ताकि सारे जो स्पाइसेस हैं वो यकजा हो जाएँ। तो ये देखिए, फिलिंग ज़बरदस्त सी तैयार है। तो बस अभी हमने 30 मिनट के बाद आटा देखना है, तो ये देखिए कितना परफेक्टली हमारा आटा तैयार हो चुका है। तो बस अब हम आप ये देखिएगा, हमने डस्ट किया थोड़ा-सा आटा, और ये देखिए किस कदर ये लचक वाला आटा बन गया है, कि बस हम हाथ से प्रेस कर रहे हैं तो रोटी हमारी फैलती जा रही है। तो बस मैंने हाथों की मदद से ही, फिंगर्स की टिप्स से ही मैंने इसको फैलाया रोटी को। और उसके बाद यहाँ पर रोलिंग पिन ले लेनी है, जिसकी मदद से आप इसको बड़ी सी शेप दे लें, लंबा सा कर लें। और देखिए, इस तरह से आपने लंबा सा कर लेना है इसको, रोटी को जितना आप बेल सकते हैं उतना बेलिए, लेकिन बहुत ज़्यादा भी पतला मत कर दीजिएगा कि आपकी जो मोमोज़ की शेप है वो अच्छे से बने ही ना। तो ये देखिए, उसके बाद हमने एक ग्लास ले लिया है, क्योंकि मोल्ड हर किसी के पास नहीं होते। अगर आपके पास कुकीज़ मोल्ड है तो आप उससे भी कट कर सकते हैं। तो ग्लास की मदद से इस तरह से हमने कट किया, जो बाकी आटा बचेगा उसको हमने दोबारा से इसी तरह से रोटी बनानी है, और दोबारा से इस तरह से मोमोज़ बना लेने हैं। तो ये देखिए कितनी ज़बरदस्त मोमोज़ की शेप बनी है। बस अभी हमने थोड़ा-सा आटा जो है डस्ट करना है, और एक बार रोलिंग पिन से इसको थोड़ा-सा और बड़ा कर लेंगे, और बस अभी हम फिलिंग तैयार करेंगे। यहाँ पर मैं 4 तरीकों से आपको फिलिंग्स करना सिखाऊँगी, आसान भी और मुश्किल भी, जो कि मुझे खुद भी मुश्किल लगती हैं और आसान भी लगती हैं। तो बस मेरी भी प्रैक्टिस जारी है, आप भी प्रैक्टिस कीजिएगा। ये एक बार में नहीं बनती, मुश्किल होता है थोड़ा, तो बार-बार प्रैक्टिस करते जाएँगे तो ये बहुत अच्छे से बनना आ जाएँगी। तो ये देखिए, पहला हमने इस तरह से मून की शेप में बनाया,
اس طرح سے آپ نے ہاتھوں کی مدد سے فلنگ کرنی ہے اور اس طرح سے آپ نے ہاف مون کی سرکل میں آپ نے اس طرح سے اس کو بنا لینا ہے۔ اس کے بعد دوسری طرف سے اس طرح فولڈ کریں اور دونوں سرے پکڑ کر آپ نے ایک ساتھ اس کو جوڑ دینا ہے۔ تو آپ دیکھیے گا کتنی اچھی شکل بن جائے گی اس کی، اور اس کو جب میں نے اسٹیم کیا تھا اس کے بعد تو یہ بہت ہی زیادہ پیارا لگ رہا تھا، بالکل ایک شیل جیسا اس کی اور فلاور جیسی شکل لگ رہی تھی۔ تو یہ دیکھیں کتنا آسان ہے اسے بنانا، اور بہت آسانی سے یہ اتنا کیوٹ سا مومو ہمارا بن گیا ہے۔ ایجز کو آپ نے اس طرح سے اچھے سے ایک دفعہ دبا لینا ہے تاکہ یہ بالکل پتلے پتلے رہیں۔ تو بس یہ دوسری فلنگ تیار کی، ہاتھ پہ رکھنا ہے آپ نے سٹارٹنگ پوائنٹ کو، اس طرح سے آپ نے دونوں طرف سے سیمی سرکل بنا لینا ہے آپ نے، اور اس کے بعد آپ اس کو روٹیٹ کریں گے اور دوسری طرف سے بھی اس کو فولڈ اپ کر لیں گے۔ یہ دیکھیں بالکل اس طرح سے، اور یہ 3 کونے کر لیں ہم نے بنا لیے، اور بس ایجز کو آپ نے اس طرح سے ایک ساتھ اچھے سے چپکانا ہے اور پتلا کر لیں اوپر سے دبا کے۔ یہ بالکل بھی کھلا ہوا نہیں رہنا چاہیے، آپ اسے بالکل اچھے سے دبا کر اس طرح سے شیپ بنا لیجیے۔ تو یہ دیکھیے سیکنڈ والا مومو بھی ہمارا زبردست سا تیار ہو گیا، اور یہ بھی بہت آسان ہے۔ تو چلیے تھوڑا مشکل کی طرف چلتے ہیں اب۔ تو یہ بس آپ نے یہ دیکھیں تیسرا والا اس طرح سٹارٹنگ پوائنٹ سے آپ نے اس کو بند کرنا ہے، اور ایک طرف سے آپ نے انگوٹھا رکھنا ہے اور دوسری طرف سے آپ نے انگلی کی مدد سے اس کو پنچ کرتے جانا ہے، اور اس طرح سے آپ نے اس کی شیپ بنا لینی ہے۔ یہ دیکھیں بالکل اس طرح سے آپ ایک فنگر کے ساتھ لیفٹ والے ہاتھ سے آگے آگے پیٹلز بناتے جائیں اور دوسری طرف سے اس کو دباتے جائیں، اور بعد میں جب اکٹھا ہو جائے گا تو اوپر سے اس طرح سے پکڑ کے اس کی شیپ بنا دیں۔ تو یہ دیکھیں کتنا زبردست سا مومو تیار ہو گیا ہے۔ اب فورتھ والا تیار کر لیتے ہیں۔ تو یہاں پر ہم نے سٹارٹنگ پوائنٹ سے بند کیا اور دونوں طرف سے پنچ کرتے جانا ہے، پنچ کیا اس طرح سے اور پھر اوپر سے دبا دیا، پھر دوسری طرف سے پنچ کیا اس طرح سے، دیکھیں، اور اس طرح سے ہم نے پلیٹنگ کرتے جانا ہے اور پنچنگ کرتے جانا ہے۔ پلیٹ بنائی، اس کے بعد پنچ کیا، پھر سے پلیٹ بنائی دوسری طرف سے، اور پھر سے اوپر سے پنچ کیا، پھر سے پلیٹ بنائی، اور اینڈ تک آپ نے اسی طرح سے کرتے جانا ہے۔ اور لاسٹ پہ آپ نے ایجز کو ایک دفعہ سے اس طرح سے اوپر سے بھی دبا لیجیے اگر آپ کا کھلا ہوا ہے، اور سائڈ سے بھی اس طرح سے آپ نے شیپ بنا لینی ہے۔ تو یہ دیکھیں کتنا کیوٹ اور زبردست سا ہمارا مومو تیار ہے۔ آپ ان میں سے جو بھی آپ کو آسان لگے وہ آپ بنا سکتے ہیں۔ موموز کی بہت ہی قسمیں ہیں، اور بھی بہت سارے ڈیزائنز ہوتے ہیں، آپ اپنی چوائس سے کوئی بھی بنا سکتے ہیں۔ اس کے بعد ہم نے اس کو اچھا سا کلر دینے کے لیے، تھوڑا سا لائٹ گولڈن سا کلر دینے کے لیے اور کرسپی کرنے کے لیے ہم نے 1 منٹ کے لیے اس کو پین پر پہلے فرائی کیا ہے، اور اس کے بعد ہم اسے اسٹیم کریں گے۔ آپ انہیں فرائی بھی کر سکتے ہیں، آپ انہیں اسٹیم بھی کر سکتے ہیں، آپ انہیں بیک بھی کر سکتے ہیں، اٹس اپ ٹو یو۔ تو بس ہم نے یہاں پر اسٹیم کیا ہے، ہم نے یہاں پر انسٹنٹ کوکر یوز کیا ہے، تو 15 منٹ لگے، آپ نارمل 25 سے 20 منٹ تک اسے پکائیے۔ اس کے بعد سوس تیار کرنا ہے، تو جس میں ہم نے موموز فرائی کیے تھے اسی آئل کے اندر ہم نے 1 چمچ لہسن کا ڈالا، 2 چمچ یا 1 چمچ آپ کرش چلی کا ڈالیے۔ جیسے ہی مرچوں کا رنگ چینج ہونے لگ جائے آپ نے چولہا بند کر دینا ہے، اور دوسری چیزیں تب ایڈ کریں گے۔ تو بس ہم نے اس کے اندر 1 سبز مرچ کرش کر کے ڈالی، 1 لیمن جوس ڈالا پورا، اور ½ کپ ہم نے سرکے کا ڈالا تھا، اور تھوڑا سا پانی ایڈ کیا تھا، ٹھیک ہے۔ اور تمام چیزوں کو ایک بار مکس کریں۔ اس کے بعد 2 چمچ آپ سویا سوس کے ڈالیں، یہاں پر میں نے 1 چمچ ڈالا تھا لیکن مجھے بعد میں کم پڑ گیا تھا، تو 1 اسپون ہم نے چلی سوس کا ڈالا، اور تھوڑے سے ہم نے تل ڈال دیے۔ اس کے بعد 1 ٹی اسپون کارن فلور لیا ہے، تھوڑا سا نمک ڈالا اس کے اندر، 1 چمچ پانی ڈالا اور اس کے اندر مکس کر لینا ہے۔ تو جیسے ہی ہمارا تھک ہونے لگ جائے گا اس میں 1 چمچ چینی کی ڈالیے، اور تھک ہونے تک اس کو پکا لیجیے۔ بہت زیادہ آپ نے تھک نہیں کرنا، اگر آپ کو لگے کہ بہت زیادہ تھک ہو گیا تو تھوڑا سا پانی ایڈ کر لیں۔ تو یہاں پر دیکھیے میں نے دوبارہ سے 1 چمچ سویا سوس کا ڈالا تھا، اور تھوڑے سے پیاز ڈال دیے کیونکہ شروع میں نے کم سویا سوس ڈالا تھا، جس کی وجہ سے مجھے دوبارہ سے ڈالنا پڑا۔ تو بس 20 سے 25 منٹ کے بعد یہ دیکھیں جی ہمارے موموز بھی زبردست سے تیار ہو چکے ہیں، اور یہ دیکھیں کتنی پتلی کورنگ بنی ہے۔ اور بس اب ہم اس کے اوپر سوس ڈال دیں گے ٹاپ پہ، اور آپ اسے گرما گرم سرو کیجیے۔ آپ اسے سوپ پہ بھی ڈال کے پی سکتے ہیں، یہ بہت ہی زیادہ مزے کے بنتے ہیں۔ یہاں پر میں نے ایک نیا ایکسپیریمنٹ کر لیا تھا اپنی طرف سے ہی، شاید کوئی اور بھی کرتا ہو، لیکن میں نے اس طرح کیا کہ یہ جو ڈمپلنگ تھے سارے میں نے سوس کے اندر ایڈ کر دیے، تو یقین جانے یہ
इससे भी ज़्यादा मज़े के लगने लगे थे। तो आप भी एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, प्यारा सा कमेंट दीजिएगा। चैनल पर न्यू है तो सब्सक्राइब किए बिना मत जाइएगा। मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। थैंक यू सो मच।